मैं हूं अदील इम्तियाज और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप भागे हुए आइए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए। हम चलते हैं 1905 में जब आइंस्टाइन ने अपने चार मशहूर रिसर्च पेपर्स दिए। उन रिसर्च पेपर में से एक रिसर्च पेपर E=mc² की एक इक्वेशन भी देता था। ये इक्वेशन हमें बताती है कि एनर्जी और मास में रिलेशनशिप क्या है। इस एक इंच की इक्वेशन पे साइंसदानों ने बहुत ज्यादा रिसर्च की, पर हम इसको फर्दर एक्सप्लोर करने जा रहे हैं और इसके तमाम एस्पेक्ट्स को देखेंगे। पहले ये मैं बता देना चाहूँ कि ये इक्वेशन नामुकम्मल इक्वेशन है और इस पर मैं एक और वीडियो बनाने जा रहा हूँ कि कंप्लीट वर्जन इस इक्वेशन का क्या है। पर इस इक्वेशन से हमें ये तो पता चलता है कि मास और एनर्जी इंटरचेंजेबल है। मास एनर्जी की ही एक फॉर्म है और कुछ लोग तो ये कहते हैं कि मास एनर्जी की कंडेंस्ड फॉर्म है। तो इसका मतलब यह है कि मास से एनर्जी बनाई जा सकती है और फिर एनर्जी से मास भी बनाया जा सकता होगा। हम इस प्रेजेंटेशन में देखेंगे कि क्या एनर्जी से मास बनाया जा सकता है। तो हमें यह पता चला कि मास और एनर्जी एक ही सिक्के के दो रुख हैं और अगर मास ज्यादा है तो उससे एनर्जी भी ज्यादा प्रोड्यूस की जा सकती है। मैटर की तमाम स्टेट्स में एनर्जी मौजूद होती है। मैं यहां पर तीन ऐसे एक्सपेरिमेंट बताऊंगा से एनर्जी बनाई जा चुकी है। पहला एक्सपेरिमेंट मैटर और एंटी मैटर का इंटरेक्शन है। जब भी मैटर और एंटी मैटर इंटरेक्ट करते हैं तो वो गैमा रेज देते हैं जो कि एनर्जी रखती हैं। तो मैटर इंटरेक्ट करता है एंटी मैटर से और एनर्जी प्रोड्यूस करता है। तो ये हमारा पहला एक्सपेरिमेंट था जो कि हम सर्न में कर चुके हैं। उसके साथ साथ दूसरा एक्सपेरिमेंट वो है जो ऑलरेडी सितारों पर, सूरज पर हो रहा है और हम इंसान दुनिया में इसको करने के लिए तैयारी कर रहे हैं, जिस पर मैं बहुत वीडियोस बना चुका हूं। इसे हम न्यूक्लियर फ्यूजन कहते हैं और इसमें एक ही एलिमेंट के दो आइसोटोप्स यानी मैटर पार्टिकल्स आपस में इंटरेक्ट करते हैं और एनर्जी रेडिएट करते हैं। तो मैटर एनर्जी बना रहा है इस फॉर्म में भी। तीसरी चीज जो इंसान डेवलप कर रहा है वो है न्यूक्लियर फिशन, जिस पर भी मैं वीडियोज बना चुका हूँ। और इसमें हम यूरेनियम के आइसोटोप्स को लेते हैं, उससे हम एनर्जी बनाते हैं। तो यहां पर भी मैटर से एनर्जी को बनाया जा रहा है। तो तीन ऐसे तरीके हैं, मुस्तनद तरीके जिनसे मैटर से एनर्जी बनाई जा सकती है। पर क्या एनर्जी से मैटर बनाया जा सकता है? आज का हमारा सवाल है कि क्या हम एनर्जी से मैटर बना सकते हैं? आइंस्टाइन ने हमें 1905 में फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में भी बताया। ये भी एनर्जी और मैटर के इंटरेक्शन का एक तरीका है, जिसमें फोटोन या रोशनी के फोटॉन्स एक मेटल सरफेस पर डलते हैं और उसके साथ उसमें से वो इलेक्ट्रॉन्स को इजेक्ट कर देते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि फोटॉन एक मेटल से टकराए और इलेक्ट्रॉन्स निकले तो एनर्जी ने इलेक्ट्रॉन्स को जन्म दिया। इस पर बहुत ज्यादा बहस हो रही है, पर यह मैटर और एनर्जी का एक इंटरेक्शन जरूर है। इस किस्म के 6 मुख्तलिफ इंटरेक्शन हैं जिनको हम अलग अलग वीडियोज में डिस्कस करेंगे। मैं इनमें से एनाइलेशन को ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, जिसमें हमारे पास एंटी मैटर और मैटर आपस में इंटरेक्ट करते हैं और दो फोटॉन्स देते हैं। इसका बिल्कुल ऑपोजिट फिनोमिना भी है और वो ये है कि अगर आपके पास दो फोटॉन्स हैं, ये देखें, ये जो मेरे पास, अगर आप यहां से लेजेंड देखें तो ये फोटॉन का सिंबल है। तो यहां पर एक फोटॉन आ रहा है, दूसरा फोटॉन यहां पर आ रहा है और ये इंटरेक्ट कर रहे हैं और उससे हमें क्या मिल रहे हैं, हमें दो मैटर के पार्टिकल्स मिल रहे हैं। एक एक्चुअली इलेक्ट्रॉन है और दूसरा पॉजिट्रॉन है, या आप इसको ये भी कह सकते हैं ये एंटी इलेक्ट्रॉन है। तो एक मैटर और एक एंटी मैटर का पार्टिकल हमें मिल रहे हैं। तो हमें लाइट से मैटर मिल रहा है। यही वो चीज़ है जो आइंस्टाइन ने अपनी इक्वेशंस में कही। यहाँ पर अगर आप बाकी इंटरेक्शंस देखें, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट भी यहाँ पर दिखाया गया, इसके अलावा बाकी इंटरेक्शंस भी दिखाए गए। तो हम क्या करने जा रहे हैं, हम ये करने जा रहे हैं कि फोटॉन्स को, दो फोटॉन्स को आपस में इस तरीके से इंटरेक्ट करवाएं कि उनसे मटेरियल पार्टिकल्स निकलें जो कि एक मैटर का हो और एक एंटी मैटर का हो। अब ये हम कैसे करने जा रहे हैं, इसके लिए आज से 80 साल पहले दो साइंटिस्ट, ब्रेट एंड व्हीलर, ने हमें थ्योरेटिकली ये मॉडल दे दिया था और उन्होंने मैथमेटिकली ये बता दिया था कि ऐसा पॉसिबल है और ये आइंस्टाइन की इक्वेशंस की वजह से उन्होंने किया। पर उनके पास ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स नहीं थे जिनकी बेसिस पर हम ऐसे एक्सपेरिमेंट्स कर सकें और उनके
اس ماڈل کو ٹھیک بتا سکیں، اور ان کا یہ خیال تھا کہ شاید یہ ایکسپیریمنٹس انسان کبھی بھی نہیں کر سکیں گے. ان کے 80 سال بعد آج ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ ہم یہ ایکسپیریمنٹ کر سکتے ہیں. ہم چلتے ہیں اسٹینفرڈ یونیورسٹی. اسٹینفرڈ یونیورسٹی میں ایک لینئر پارٹیکل کولائڈر ہے جہاں پر بہت سارے فوٹونز کو آپس میں ٹکرایا گیا، ہائی انرجی فوٹونز کو آپس میں ٹکرایا گیا اور اس سے میٹر کو جنریٹ کیا گیا. اس میں جو سب سے بڑا مسئلہ تھا وہ یہ تھا کہ اگر ہم بہت زیادہ انرجی دیں اس پورے پارٹیکل ایکسلریٹر کو، یعنی جتنی انرجی اس ایکسپیریمنٹ میں یوز کر رہا تھا اس سے 4 گنا زیادہ انرجی دیں، تو پھر ہم 2 فوٹونز کے انٹریکشن کو اسٹڈی کر سکتے تھے. ادروائز ہم 2 فوٹونز کے انٹریکشن کو اسٹڈی نہیں کر سکتے تھے. اس سے ہمیں یہ تو پتہ چل گیا کہ جب ہم فوٹونز کو انٹریکٹ کرتے ہیں تو میٹیریل جنم لیتے ہیں. اب کچھ عرصے پہلے 2015 کی بات ہے، امپیریل کالج لندن کے کچھ سائنٹسٹ نے ہمیں بتایا کہ وہ ایک ایسا ایکسپیریمنٹ کرنے چاہ رہے ہیں جو کہ بگ بینگ کے بعد 100 سیکنڈز کو سیمولیٹ کرے گا. اور یہ وہ سیکنڈز تھے، 100 سیکنڈ، جس میں ہماری یونیورس میں انرجی بہت زیادہ موجود تھی. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت گیما برسٹ جو ہیں وہ انرجی کی فارم میں تھے اور پھر بعد میں آہستہ آہستہ ان سے میٹر بنا. تو جب بگ بینگ ہوا تو ہمارے پاس یونیورس میں بہت زیادہ انرجی تھی اور پھر اس انرجی سے میٹر نے اپنی شکل لی اور آہستہ آہستہ سٹارز بنے اور پھر ہمارے پاس گلیکسیز بنی. تو امپیریل کالج اس پہلے 100 سیکنڈ کو سیمولیٹ کرنا چاہ رہا ہے اور دیکھنا چاہ رہا ہے کہ فوٹون سے انرجی کیسے پروڈیوس کی جا سکتی ہے. اور وہ کریں گے کیا، وہ 2 فوٹونز لیں گے اور ان کو انٹریکٹ کریں گے اور ان سے ایک الیکٹران اور ایک اینٹی الیکٹران یعنی پوزیٹران جنریٹ ہوگا. اور اس کے لیے وہ جو پیس لیں گے جس کے اندر وہ کنٹینر لیں گے جس کے اندر یہ انٹریکشن ہوگا، اس کو ہورم کہا جاتا ہے. یہ ایک جرمن زبان کا ورڈ ہے اور اس کا مطلب ہے ایمٹی روم. تو اس کے اندر ہم 2 فوٹونز کو آپس میں ٹکرائیں گے اور اس کے باہر جو چیز نکلے گی وہ الیکٹران اور پوزیٹران نکلیں گے. اب اس ایکسپیریمنٹ کی طرف آتے ہیں کہ سائنسدان کرنے کیا جا رہے ہیں. سائنسدان ایک گولڈ کی فوائل لے رہے ہیں، یہ ایک گولڈ کی پلیٹ ہے اور اس پر ہائی انرجی الیکٹرانز کو برسایا جائے گا جس سے اس سے ہمارے پاس فوٹونز جنریٹ ہوں گے. اور یہ جو ہمارے پاس فوٹونز جنریٹ ہوں گے یہ ہورم کی طرف آئیں گے. ہورم کے اندر آلریڈی ہائی انرجی فوٹونز انجیکٹ کیے جا چکے ہیں. یہ وہ فوٹونز ہیں جن کی انرجی بالکل اتنی ہے جتنی کہ سٹار سے ہمارے پاس فوٹونز آ رہے ہوتے ہیں ان کی انرجی. تو جب یہ 2 قسم کے فوٹونز آپس میں ٹکرائیں گے تو ان سے ایک الیکٹران اور ایک پوزیٹران پیدا ہوگا. اور اس ایکسپیریمنٹ سے 100,000 الیکٹران پوزیٹران پیئرز جنریٹ ہوں گے، یہ سائنسدانوں کا خیال ہے. اور اس کے لیے ان کو ایک نئے قسم کے فوٹون فوٹون کولائیڈر کی ضرورت ہے. فی الحال ہم یہ ایکسپیریمنٹ 2 لیبز میں کرنے جا رہے ہیں. پہلی لیب ہے اومیگا لیزر لیب یو ایس اے. یہ ایک ہائی انرجی لیزر لیب ہے جو کہ یہ ایکسپیریمنٹ 1 سال کے بعد کرنے جا رہی ہے. اور دوسری لیب یو کے میں ہے، انگلستان میں ہے، اور یہ ہے اورین لیزر لیب. اور اس میں بھی یہی ایکسپیریمنٹ کیا جا رہا ہے جس میں 2 لیزرز کو ٹکرایا جائے گا، اس سے میٹر پروڈیوس کیا جائے گا. پر اس کے لیے تو ہمیں اسپیشل قسم کے فوٹون فوٹون کولائیڈرز بھی چاہیے جو کہ سن سے بہت چھوٹے ہوں گے اور ان کو بہت جلدی بنایا جا سکتا ہے. اور اب سائنسدان اس چیز پر بہت زیادہ سوچ رہے ہیں کہ ان فوٹون فوٹون کولائیڈرز کو بنایا جائے اور انرجی کو میس میں کنورٹ کیا جائے. تو ہمیں اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ امیجن کریں ایک ایسی مشین جو آپ دھوپ میں رکھیں اور وہ دھوپ کی رے سے آپ کو میٹر بنا کے دیں. مثلا وہ فٹ بال بنا دیں، وہ کھلونے بنا دیں، وہ دھوپ کی ریز کو استعمال کرتے ہوئے سیب بنا دیں. اور اگر ہم بہت دور کی بات کریں، فیوچر کی بات کریں، تو ہو سکتا ہے کہ ایسی لیزر گنز آئیں جن سے انسان بنائے جا سکیں جو کہ آج ہم موویز میں دیکھ رہے ہیں. تو ہم روشنی سے میٹر کو بنا سکتے ہیں کیونکہ انسان بھی میٹر کی ایک فارم ہے. اب میرا سوال یہ ہے کہ یہ چکن کیوں بھاگی جا رہی ہے؟ ہنٹ، میری پہلی 3 سلائڈز کو غور سے دیکھیے اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ چکن کیوں بھاگی جا رہی ہے. آپ کے جواب کا میں انتظار کروں گا.